कहना। तो ना तो ये चाहिए था कि इबादत में गुजरती, चलो नहीं यार अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, अल्लाह मुझे माफ़ कर दे, अल्लाह मुझे माफ़, यार कम से कम रमज़ान की बेहुरमती तो ना करवाए। घरों में रहो यार, चुप करके सो जाओ, चुप करके सो जाओ। अल्लाह बुजुर्गों ने सोने के लिए भी कहा है, सस्सी सुत्ती यार गवाचा कहते तू ही ना सो जाएंगे, बदनसीब है हजरत। और मैं इस वक्त के लिए क्या कहूँगा कि जामिया मस्जिद कुबा और सामने इतना बड़ा मजमा बैठा है और खतीब साहब इस बात पे तरले डाल रहे हैं, और कम से कम सो ही जाओ। कितने बुरे दिन हैं हमारे, ये कितने बुरे दिन हैं हमारे हजरत कि खतीब मिंबर पे बैठ के इस बात पे तरले डाल रहा है, खुदा दा वास्ता नई इबादत करनी है, कम से कम रमजान की बेहुरमती तो ना करो, अपने घरों में चले जाओ। कितना बुरा वक्त है। क्या मेरे लिए उमर फारूक आएंगे दोबारा? क्या मेरे लिए सलाहुद्दीन अय्यूबी आएंगे? क्या मेरे लिए महमूद गजनवी दोबारा आएंगे? नहीं। 16 दिन जैसे गुजरे उस पर भी माफी है यार, अल्लाह की बारगाह में रब के घर में बैठ के। लेकिन जितने नौजवान बैठे हो पुत्रो, कोई नहीं जी एवं 4 दिन जवानी जी, कभी असी भी बड़े जवान होने सा, वेख लो सारी चिट्टी हो गई, अखां दिन ब दिन कमजोर होंगी ने पईयां, हाथ की गिरफ्त अब वो नहीं रही है, अब तेज नहीं चला जाता, थक जाता। खुदा दा वास्ता है, जवानी है, मालक तुम सजदे करो यार। और जितने बुजुर्ग बैठे हैं बच्चों को प्यार से समझाओ, प्यार से, पुत्र यारा मां बड़ा खेड़िया फिर खेड़ ली, लेकिन पुत्र रमजान की बेहुरमती ना कर मियां, है तेरा टोल छके ते, है तेरा चौके ते टोल, खुदा दा ना ही देख किहड़ी रात है। पता नहीं पुत्र अगला रमजान देखना है नहीं देखना है, अगला रमजान नसीब होना है नहीं होना है। मालिक ने रमजान दिखाया है, इतना एहसान किया है तुझ पे मुझ पे, चल आ पुत्र चल के को रब नूं सजदा करिए, को माफी मंगी अपने मौला को, क्यों उसके अजाब को दावत दे रहा है? ये जिक्र का माँ है। ये हजरत सैयदुना दाऊद अला नबी अलैहिस्सलाम के लिए लिखा है कि आपने एक मेंढक को देखा, जरा सुनना भाई जवानों, मेंढक को, जिसको हम क्या कहते हैं डड्डू, ये अब सीजन आने लगा, सड़कों पे बेतहाशा हमारी गाड़ियों के नीचे मरे पड़े होंगे। आपने एक मेंढक को देखा जो माफियत के आलम में ना अल्लाह का जिक्र कर रहा है। एक होता है जिक्र, एक होता है माफियत के आलम। मतलब हमारा जिक्र कैसे है, सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान, ये एक होता है माफियत हो, होश ही ना हो किसी चीज की, अल्लाह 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 माफियत हो, बंदा सिर्फ जिक्र ना कर रहा हो, बंदा जिक्र में खोया हो, पूरी तवज्जो उस जात की जानिब हो जिसका जिक्र किया जा रहा है, ये महवियत। हमारा जिक्र इस तरह का होता है, सुभान अल्लाह महवियत। आपने देखा कि एक मेंढक है और महव है अल्लाह के जिक्र। याद रखो ये खुद नहीं देखा जाता, जिसको वो दिखाए वही देखता है, खुद नहीं देखा जाता, जिसको वो दिखाए। वकज़ालिका नूरी इब्राहीम मलकूत अस्समावाति वल अर्द, जिसको वो दिखाए। देखा कि महव अल्लाह के जिक्र में। जनाब सैयदना दाऊद अलैहिस्सलाम ने उस मेंढक से पूछा, तू कब से इसी तरह अल्लाह के जिक्र में महव है, कितनी देर हो गई? और उस करते अल्लाह के नबी, मैं मुतवातर 70 साल से इसी तरह महवियत के साथ अपने रब का जिक्र कर रहा हूं। मेंढक ही मेंढक 70 साल, मेरे हाल इतना बड़ा जी मजमा बैठा, गिने चुने बंदे होंगे इतने बड़े मजमे में जो 70 पे पहुंचे होंगे, गिने चुने मुझे कुछ बुजुर्ग दिखाई दे रहे हैं, वो भी उम्मीद है कि 70 वाले बहुत थोड़े होंगे, इतना बड़ा मजमा बैठा। 70 साल हजरत, 70 निकल गया मुंह से, एक साल में 365 दिन होते हैं। अर्ज की अल्लाह के नबी 70 साल हो गए, कोई तवज्जो, कोई किसी जानी मेरा ध्यान नहीं, सिर्फ उसी की तरफ तवज्जो है और उसी के जिक्र में महबूब है। मेंढक जिस हाल में अल्लाह ने रखा रह रहा, कोई फरमाइश नहीं, कोई डिमांड नहीं, कोई ख्वाहिश नहीं, कोई आरजू नहीं, कोई गिला नहीं, कोई शिकवा नहीं। ये पता है ये अब निकल आएंगे अब जमीन से, इनके दिन आ गए, बड़ा ये करेंगे सादे हजरत जी। हम भी बचपन में यही सुनते रहे, जो बड़े ने दस जी, वो जो है ना वो डड्डू बदल मंगन डे, वो मतलब शोर डालती है, बड़ों ने बताया, हमने भी मान लिया, लेकिन जिस तरह देसी होंगे साढ़े बड़े, लेकिन हदीस ये नहीं कह रही कि ये बादल मांग रहे हैं। नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया, मेंढक को ना मारा करो, फइन्नहु युक्सिरु तस्बीह, ये बड़ी कसरत से अपने अल्लाह का जिक्र करता है। हमें बड़ों ने यही बताया, डड्डू बदल मंगन दे देने। महबूब फरमा रहे हैं ना मारना इनको, ला
फ़इन्नहु युक्सिरु तस्बीह, ये बड़ी कसरत से अपने अल्लाह का जिक्र करते हैं। अब सामने से आबाद खिदमत थे, अर्ज की महबूब अगर ये खबर दे दी कि मेंढक बड़ी कसरत से अल्लाह का जिक्र करते हैं, अब एक और करम नवाजी तो फरमाएं, ये भी तो बताएं मेंढक कहते क्या है, क्या है इनका जिक्र। जैसे हमारा जिक्र है सुबहान अल्लाह वल्हम्दुलिल्लाह वला इलाहा इल्लल्लाह वल्लाहु सुबहान अल्लाहि व बिहम्दिही सुबहान अल्लाहिल अज़ीम, हमारा जिक्र है सुब्बूहुन कुद्दूस, हमारा जिक्र है सुबहान ज़िल मुल्की वल मलकूत, सुबहान ज़िल इज़्ज़ति वल अज़मति वल हैबति वल कुदरति वल किब्रियाई वल जबरूत, सुबहानल मलिकिल हय्यिल लज़ी ला यनामु व ला यमूत। ये हमारा जिक्र है ना। सुबहानल्लाहि व बिहम्दिही अदद खल्किही व रिदा नफ्सिही व ज़ीनत अर्शिही व मिदाद कलिमातिही, ये हमारा जिक्र है ना। अर्ज़ की महबूब अगर ये कर्म कर दिया कि बता रहे हैं कि बड़ी कसरत से जिक्र करता है, तो ये भी बताएं मेंढक जिक्र क्या करता है, क्या कहता है मेंढक। क्योंकि किताबों में बाकायदा लिखा है हर एक का अपना अपना जिक्र है, गधे का अपना जिक्र, चिड़िया का अपना जिक्र, तोते का अपना जिक्र, सब अपने अपने अंदाज से अल्लाह का जिक्र करते हैं। अर्ज़ की महबूब क्या कहता है, क्या है मेंढक की तस्बीह। तो नबी पाक अलैहिस्सलाम ने फरमाया मेंढक कहता है सुबहानल माबूदी फी लुज्जिल बिहार, ये मेंढक की तस्बीह है। सानू वड्डे ने की दसिया बदल मंगड़े महबूब फरमा रहे हैं तस्बीह करता है और अपनी जुबान में करता है। और क्या करता है, सुबहानल माबूदी फी लुज्जिल बिहार, और इसका मानी पता क्या है, पाक है मेरा रब गहरे पानियों में। अपनी अपनी तस्बीह शक्ति है। तो मैंने कहा ना ये नजर नहीं आता, मालिक ने पर्दे डाले, हिजाब है हर चीज। ये पंखे की आप आवाज सुन रहे हैं, ये इसकी तस्बीह। जब दरवाजा खुलता है ना तो आवाज आती है, ये दरवाजे की तस्बीह। जब हम छत पे चलते हैं ना तो छत की आवाज आती है, ये इसकी तस्बीह है। हर एक की अपनी अपनी तस्बीह। यहाँ तक कि बुखारी और मुस्लिम शरीफ में लिखा है, सहाबा कहते हैं हम नबी पाक अलैहिस्सलाम की खिदमत में हाजिर थे और ये आपकी सोहबत मुबारका की बरकत थी, हम नवाले खा भी रहे थे और साथ नवालों की तस्बीह भी सुन रहे थे। ये नहीं कि हमारे भी करते हैं, लेकिन हिजाब है। अब अगर सेब की तस्बीह सुनाई देने लग पड़े तो दिल करे किसी का सेब खाने को। अगर किसी को केले की तस्बीह सुनाई दे तो दिल करे केला खाने को। नहीं यार, अल्लाह का जिक्र करता है, की खाना है। अल्लाह हकीम खादिम अली साहब रहमतुल्लाहि तआला अलैह के लिए लिखा है कि आपके लिए ना कोई बटेरा पकड़ के ले आया, हजरत के लिए कोई बटेरा ले आया, ला के पेश किया। आपने फरमाया भाई की बटेरा है, तो फरमाया की करिए हजरत, कमजोरी भी है, ज़बा करके पका के शोरबा पियो। फरमाया मैं किहड़ा शोरबे नाल जवान हो जाना, लेकिन एक काम हो जाना है, बटेरा इन्ना अल्लाह का जिक्र करता है, मैनू कानू अपने लिए लाल करा, मेरी वजह ना जिक्र करने वाले नूं लाल कर छड़िए, जानू डाल छड़। ये भी लोगों की सोची थी कि मैं बटेरे का शोरा पी के किहड़ा जवान हो जाए, लेकिन ये है कि अगर इसको मेरे लिए ज़बा कर दिया गया तो एक अल्लाह का जिक्र करने वाला खत्म हो जाएगा। तू रहन दे, डाल छड़, अल्लाह का जिक्र करन दे। हजरत जनाब दाऊद अलैहि पूछा कितनी देर, अल्लाह के नबी 70 साल इसी तरह से अल्लाह के जिक्र में माहूम, और अब पूरे 10 दिन गुजर गए, 2 कलिमे अल्लाह ने मेरे दिल में डाले हैं और पूरे 10 दिन से मैं 2 कलिमों का मजा ले रहा, कोई खाया नहीं, कुछ नहीं पिया, 2 कलिमों का मजा ले रहा। पूछा क्या है 2 कलमे, तो मेंढक अर्ज करता है अल्लाह ने ये मेरे दिल में डाले हैं और 10 दिन से इन्हीं के जरिए मैं अपने रब का जिक्र कर रहा हूँ। पूछा क्या, तो मेंढक अर्ज करता है या मुसब्बिहम बिकुल्ली लिसान व मज़कूरन फी कुल्ली मकान। अर्ज की थी अल्लाह दे नबी 10 दिन तो यही पढ़ी आन रहा था, और इतना लुत्फ है, कोई खाने पीने की तरफ तवज्जो नहीं। या मुसब्बिहम बिकुल्ली लिसान व मज़कूरन फी कुल्ली मकान, 10 दिन गुजर गए, बस यही पढ़ रहा हूँ, या मुसब्बिहम बिकुल्ली लिसान व मज़कूरन फी कुल्ली मकान। और बंदे तुझे क्या हो गया, रमजान आया है, जिक्र का महीना, माफी वाली रातें, तौबा करने वाली रातें, और तू टूर्नामेंट छेड़े बैठा है। और फिर कहता है हुक्मरान नहीं चंगे, फिर कहता है हुक्मरान नहीं चंगे, तू चंगा। मैं हजरत कमाल, वैसे हजरत उसने अनवर मसूद, उस दिन मुझे किसी ने क्लिप उसका भेजा, कल उन्होंने बड़ी कमाल की। ये तो सारे ही हैं, आप भी हुक्मरानों को कह के बरी हो गए, मैंने भी जनाब बैठ के खूब धुआंधार तकरीर की हुक्मरानों के बाद, आप भी हाजी हदायतुल्लाह, मैं भी हाजी। वो अनवर मसूद से ना किसी ने सवाल किया, उसने कहा अगर आपको वजीर आज़म बनाया जाए तो क्या करेंगे सबसे पहले। उसको तो ये था ना कि वो कहेगा जी मैं जिन्हें चोर ने सारे फड़ के जनाब हाथ लो आ दिया अंदर ने। उसने कहा सबको माफ कर दूंगा। अनवर मसूद को क्या करेंगे अगर आप वजीर आज़म बने, सारे माफ कर दूंगा। उसने कहा क्यों, उसने कहा पाकिस्तान की 23 करोड़ आबादी है,
اگر حق سچ فیصلہ کیا تو پھر 19 کروڑ کے تو ہاتھ کاٹنے پڑیں گے. اس نے کہا 23 کروڑ پاکستان کی آبادی ہے, اگر حق سچ کا فیصلہ کروں گا تو 19 کروڑ کے تو ہاتھ کاٹنے پڑ جائیں گے, میں معاف کر دوں گا سب. نہیں تو 19 کروڑ پاکستان میں ٹنڈے گھومیں گے, ٹنڈے, اگر صحیح فیصلہ کروں گا تو 19 کروڑ ٹنڈے. میں حضرت کو کراچی سے آیا ہوں یہ جمعرات والے دن واپس. عجیب تماشا, ایک سے ایک وکری سٹوری ہے ہماری حضرت. وہاں کچھ لوگوں نے نا حضرت جی وہ کوشش کر کے نا سب نے, جس طرح ہمارے ادھر انڈسٹری ہے سیالکوٹ میں یا لندن میں کرنے کی توفیق دے, انہوں سارے نے نا حصہ ڈال کے جتنی وہاں اپنے علاقے میں انہوں نے حضرت سستا جو ہے نا وہ بازار لگایا. حکومت کی طرف سے جو لگا ہے نا وہ تو آپ کو پتا ہے نام کا سستا ہے, باقی سستا سستا اس میں کچھ بھی نہیں ہے. ادھر واقعتاً سستا تھا. مثلا ہوا کیا, بیسن ہے نا حضرت, اگر مثلا مثال کے طور پہ 200 روپے کلو ہے بیسن, انہوں نے کہا بھائی ہوگا یہ کہ کلو بیسن میں 100 ہم ڈال دیں گے, 100 لینے والا دے دیں گے. انہوں نے اس طرح کا بازار لگایا, ٹھیک ہے. مثلا اگر آئل کا پیکٹ ہے حضرت جی 400 روپے کا, انہوں نے کہا بھائی 200 ہم دے دیتے ہیں بیچ میں, تو 200 حضرت جو لینے والا وہ دے دیں. انہوں نے اس طرح کا لگایا. وہ ایک دن چلا, ابھی لوگوں کو خبر نہیں تھی. دوسرے دن تیسرے دن حضرت وہ مجھے بتا رہے تھے اسی علاقے میں یہ معاملہ. انہوں نے کہا حضرت جی کچھ 4-5 دن گزرے وہ منہ لپیٹ کے نا, وہ جتنے دکاندار تھے نا آلے دوالے والے حضرت, وہ سارے آئے اور انہوں نے آ کے حضرت اس سستے بازار پہ دھابا بول دیا. جتنے بھی اسٹال پہ دکانوں پہ لوگ کھڑے تھے ان کو مارا پیٹا, بازو ٹوٹ گئے, سر پھوڑ گئے. انہوں نے کہا تم کیا تماشا لگا رکھا تم نے, میں ادھر 400 کا بیچ رہا ہوں, تو ادھر 200 کا بیچ رہے, میرے پاس تو لینے کوئی نہیں آ رہا, سارے تو ادھر آ رہے ہیں. اس نے کہا اگر میں وزیر اعظم بنا میں سب کو معاف کر دوں گا, کیونکہ 23 کروڑ اگر آبادی ہے تو صحیح فیصلہ کیا تو 19 کروڑ کے تو ہاتھ کاٹنے پڑ جائیں گے. تو اس ملک کا کیا بنے گا جس میں 80 کروڑ ٹنڈے ہوں. وہ ایک سکھ حضرت جس نے رمضان آفر لگا دی حضرت اپنی دکان پہ سستی چیزیں, کیا ہوا, سارے رمضان والوں نے حضرت مل کے اس پہ حملہ کر دیا اور اس کو اس کی دکان میں قتل کر دیا. یہ تو ہمارے حالات ہیں, یہ ہمارے حالات ہیں. روتے کیا ہیں, حکمران نہیں چنگے, او میاں تو اپنے گریبان چاہیے سلیمان, تم نہیں چنگا, تم نہیں چنگا ہے, تو چنگا ہو سب چنگا ہو جائے گا, تو چنگا ہو. یہ ذکر کرو بندے اللہ دیو 16واں روزہ جی یار مناؤ, یار خدا دا واسطہ جی اللہ نو راضی کرو, اللہ نو راضی کرو, اپنے رب وال دھیان کرو, اپنے رب وال دھیان کرو. نہیں تو وہ جو رمضان سے پہلے چھوڑ دیا گیا نا کوئی بڑی بات نہیں ہے, رمضان کے بعد سب کے لیے کو فیصلہ ہو گیا. میں ہاتھ جوڑ کے مسجد میں بیٹھ کے کہہ رہا ہوں 7.7 تے لا کے چھڑے سارے, تاکہ کوئی یہ نہ کہ جی دیکھو جی پہلے وارننگ ہی نہیں دیتی, کوئی دسیا ہی نہیں پہلے. اللہ وہ قرآن میں بتا چکے, قرآن میں بار بار کہہ دیا اقترب للناس حسابهم, اور لوگوں حساب کا وقت قریب آ گیا. 17واں پارہ پہلی آیت, اقترب للناس حسابهم وهم فی غفلۃ معرضون. حساب کا وقت قریب آ گیا, تم ابھی بھی غفلت میں پڑے ہو. بتا دیا, یہ نہ ہو کہ جو رمضان سے پہلے چھوڑ دیا گیا ہمیں, ہلا کے چھوڑا پورا. انہوں نے بندہ سویا ہونا تو بندہ اس کو پورا ہلائے, پورا ہلایا حضرت, پورا ہلایا. پتر یہ نہ ہو کہ چھوڑ دیا گیا پھر کو بعد فیصلہ ہو جائے, خدا دا واسطہ جے نہ ٹول بچاؤ رمضان دیا رہتا جی, تیرا چھکا چوکا کتے لے نہ جائے سارے نال, کیوں نوں لگے دیو, کیوں تماشے لائے دے جی حضرت جی, خدا دا واسطہ گھراں چ ٹل جاؤ, نہیں رمضان دا احترام کرنا گھراں چ بیٹھ جاؤ گے, تیرا چھکے چوکے دا ٹول پرواہ نہ چڑھے گی تے رمضان جا, کیونکہ تو فیصلہ آنا ہے. پھر فیصلہ یہ نہیں ہونا کہ اس مکان نو چھڑ دیو تے اس مکان نو چھڑ دیو تے اوتھے حاجی صاحب رہندے نے انہوں چھڑ دیو, فلانی جگہ کمائی ہو رہی ہے, نہ فیصلہ پھر سب کے لیے آئے گا, فیصلہ پھر برابر آئے گا سب کے لیے. جڑے ٹول بجاندے سن پہ چھکے ہوتے انہاں لئی بھی, اور جڑے اپنے گھراں 'چ بیٹھ کے چپ کر کے ویکھدے سن پہ انہاں لئی بھی. رب کے عذاب خدا دے رہے یار, کریم رب ہے وہ, لیکن وہ کہہ رہا ہے ان بطش ربک لشدید, بے شک تیرے رب کی پکڑ بڑی سخت ہے. انہ ہوا یبدی و یعید. اور ٹورنامنٹ والے کیوں للکار رہے ہمیں, کیوں تجھے شرم نہیں آ رہی, کیوں تو باز نہیں آ رہا, تجھے چھوڑ دیا تھا اس لیے. ہاتھ جوڑ کے رب نو مناؤ,
رب نو مناؤ. اور قربان جاؤں ہمارے بڑوں پہ حضرت خواجہ غلام فرید رحمۃ اللہ تعالیٰ. ملک ہے عید کا دن تھا حضرت، لوگ عید کی نماز پڑھ کے عیدگاہ سے باہر آ رہے تھے. باہر ایک عاشق کھڑا تھا، ایک مجذوب کھڑا تھا. الدنیا سجن المؤمن، دنیا مومن کے لیے قید خانہ ہے حضرت. اس کو کیڑیاں عیداں تے کیڑیاں شبراتاں حضرت، اس کو نہیں سکون آتا ادھر. وہ جو نمازی باہر آ رہے ہیں نا، وہ ہر ایک سے پوچھ رہے ہیں سائیں عید کداں، بھئی عید کب ہے؟ سوال ہی اس طرح کا ہے. عید کا دن ہے، عید گاہ ہے، سارے لوگوں نے نئے کپڑے پہنے ہوئے عید پڑھ کے باہر آ رہے ہیں. اور یہ دیوانہ کیا پوچھ رہا ہے؟ سائیں عید کداں؟ تو سارے اس کو آگے سے جواب دے رہے ہیں سائیں تے کو پتہ نہیں آج تک عید ہے. بھئی آج تو عید کا دن ہے. لیکن اس کو جس سوال کا انتظار ہے اس کو جواب نہیں ملا. وہ حضرت خواجہ غلام فرید تشریف لائے. وہ آپ سے بھی پوچھتا ہے سائیں عید کداں؟ آپ نے کمال جواب دیا. آپ نے فرمایا یار ملے جداں. جس دن یار ملے گا اس دن عید ہوگی. وہ رو پڑا. اسی جواب کا انتظار تھا اس کو. آپ نے فرمایا یار ملے جداں. وہ رو پڑا. وہ رو کے پھر پوچھتا سائیں یار ملے کداں؟ یار کب ملے گا؟ آپ نے پھر جواب، آپ نے فرمایا ایہو میں مرے جداں، جب میں مر جائے گی پھر یار مل جائے گا. اس نے پھر عرض کی. وہ پوچھتا ہے حضور میں مرے کداں، یہ میں کب مرے گی؟ آپ نے اس کے کندھے پہ ہاتھ رکھا اور مسکرائے. فرمایا یار چاہے جداں. جدو یار چاہے گا چلے ہو. یار دا مہینہ ہے کی کرنے دے خدا دا واسطہ جے. یار دا مہینہ ہے، یار دا مہینہ ہے. یار التیان کرو، راضی کرو اپنے اللہ، اپنے اللہ کو مناؤ میرے بچیو. اللہ سب پہ رحم فرمائے. ٹھیک ہے جی، ماشاءاللہ اعتکاف کا بھی سلسلہ ہے اور اسپیشل. پھر پتہ بعد میں کیا ہوتا ہے، جنہوں نے اعتکاف پہ بیٹھنا ہے وہ تو بیٹھتے کوئی نہیں. پھر آ جاندے نے منڈے رہنا نہیں جانے بلا اعتکاف، ہم ان کو نکال بھی نہیں سکتے. اس لیے پتر 10 دن نے جس کو توفیق ہے بیٹھو اعتکاف پہ آ کے. اور پھر نواں پیکج آ گیا 20 دن ضائع کر. پھر کیا کہا 5 راتاں خیر من الف شہر. ہوں گل صرف 5 راتیں اور کیا خیر من الف شہر، 1000 مہینوں جتنی نہیں، 1000 مہینوں سے بہتر. پتر 5 نہ ضائع کری ہوئے، 5 ضائع نہ کری. آ جائیو 5 مسجد چ اور پھر رل مل کے کتر اللہ توبہ کریں گے. اللہ آپ کو سلامت رکھے، با کرامت رکھے. وما علینا الا البلاغ.